कम 150 जानवर थी वेती साल दे अंदर नारी जरा बराबर दा रेवर थी 3 बकरा दे केस वेरी गुड 150 जानवर थी तो आप कितना को डब्बा पे वेरी गुड वेरी गुड। ये 40 बकरी दे जो कम से कम 35 से 40 लाख रुपए की औसत कमाती हो माशाल्लाह माशाल्लाह जी माशाल्लाह। साल दे माशाल्लाह दोस्त भाई मेरे को जानवर खेल में दे अल्हम्दुलिल्लाह बुलाओ दोबारा मेरे को हंसी खुशी ना लंदे बुला और रेवर बुला बेच के सेल करके दोबारा आ गए। वेरी गुड माशाल्लाह माशाल्लाह बकरियां देखें कमेंट में आपने लाजमी रहे थे दोस्तों की खिदमत में खेल के आया 40 बकरी का लाट आज काफी दिनों के बाद मैं खेल के आया दोस्तों की फरमाइश है भी मक्खी जिन्हें बकरी से तू वीडियो चाचा पलवान खान में लगा था ई वजह को आज खेल के आया 40 बकरी का लाट दोस्तों की खिदमत में पेश की माशाल्लाह सारा दुनिया चौजा नया नवेला बकरा उसे और करार शुदा 2.5-3 महीने का जिम्मेवारी क्या क्या बन उसे बाकी इन्हें फायदा ही नहीं देता इन्हें मालूमात ही देता ताकि दूधू बच्चे ने मिलना यात्रा करने में हो देता इन्हें नब्बे से कुछ देता हर शायद टोटल मालूमात से इन्हें मैं देता तोड़ तक आकर तक माशाल्लाह एक बकरा नहीं है बच्चे के बराबर है काट काट आना हाइट है बकरा दूध 3 बच्चे ने मारा दूध के लिहाज नाल दूध तो 2.5 लीटर 3 लीटर टाइम का दूध दे मारा इन्हें फायदे ये कुछ नहीं अगर तू इन्हें 40 बकरी को 6 महीने रखे थे माशाल्लाह तक 40 बकरी जरी 6 महीने के अंदर अंदर तक 30 से 35 लाख रुपए का नफा देती रोजी तक पूरे घर बैठे अगर तेरा काम कारी कारोबार करी तेको कारोबार लायक करना चाहता मैं माशाल्लाह तू अगर मैंने आके जो उसे चलते लखे दे विच उसे करोड़पति बन देते मैं काफी दोस्ते को कारोबार लायक का देते माशाल्लाह इजो ने रेवर गिना दी तमी दोस्त भाई रखी पर खुशहाल है पर। अच्छा चाचा जी ये कौन कौन से इलाकों में ये सही पलती हैं ये थोड़ा आप बता दें। पूरे पाकिस्तान की कामयाब तरीन परेडी वेरी गुड पूरे पाकिस्तान के जेड़े कोने से जने से या मकसद लाहौर भी या इस्लामाबाद भी या पिंडी भी पिशावर भी कोयटा मर्दान जेड़े छोटे बड़े शहर में ये हर शहर दे यानी कि आल पाकिस्तान के अंदर ये कामयाब ब्रीड है माशाल्लाह जी। तू बकरा चलेते तू बकरे ले आओ सकते की सिर्फ 3 महीने के अंदर अंदर तू बकरा तक कम से कम 1,30,000 रुपए 1,30,000 की बचत वेरी गुड वेरी गुड। अगर 3 बकरा चलेते 3 महीने के अंदर अंदर 3 बकरे ना तक 60 बच्चा थी वेती 3 बकरा उसन 60 बच्चा निमा दारे वर्ती वेती 90 का। अच्छा ये दूध की निस्बत से ये 3 बकरी का 150 जानवर थे। अच्छा पहलवान भाई ये बताएं दूध की निस्बत से ये किस तरह होती है बच्चों की निस्बत से किस तरह होती है ये भी आप थोड़ा डिटेल के साथ बताएं ना। कोई हजरात होते हैं नए शौकीन उनको नहीं पता होता इनका वो डिटेल का। वेरी गुड क्या हवाले ये बाकीदार ये कंफर्म गबन भी है। फार्म में 28 महीने। अच्छा जब ये बकरी गबन हो जाती है ये कितने महीने तक ये दूध देती रहती है ये भी थोड़ा आप बता दें। तकरीबन 3 से 3.5 महीने अंदर अंदर फिर सुखा देती है बकरी। अच्छा जी यानी कि 3 महीने पक्का ये दूध देती है। 3 महीने पूरा पक्का दूध देती है। अच्छा झली पे माशाल्लाह अच्छा दूध से पेट शौक लगे अच्छा 3 महीने के अंदर अंदर मेरे बच्चे सेल कर रहे बकरा वाला दोबारा कराती। वेरी गुड वेरी गुड दोबारा जले कराती वाला जले व्यंजन लाख करोड़ में फायदे ले जाए माशाल्लाह जी। अच्छा ये आज जो है ना 40 की तादाद है अगर कोई भाई अगर 1 साल तक रखता है तो इसके अंदर कुल टोटल कितने जानवर हो जाएंगे ये भी थोड़ा आप बता दें दोस्तों को ताकि सही से समझ आ जाए। 40 बकरी को 1 साल के अंदर अंदर ये 150 जानवर थी वेती उन्हें को। अच्छा 150 जानवर कम 150 जानवर थी वेती साल के अंदर अंदर ही जरा बराबर दा रेवर थी 3 बकरा के केस 150 जानवर थी तो आप कितना को डब्बा पे। वेरी गुड वेरी गुड। ये 40 बकरी से जो कम से कम 35 से 40 लाख रुपए की औसत कमाती हो माशाल्लाह माशाल्लाह जी माशाल्लाह। साल दे माशाल्लाह दूध के लिहाज नाल अच्छा बच्चे के लिहाज नाल बच्चे का ख्याल भी रखेंगे 3 महीने के अंदर बराबर 3 महीने बच्चे। अच्छा कोई बंदा इसके साथ ब्रीडर भी लेना चाहे तो ब्रीडर भी इसके साथ मिल जाएगा यानी कि कोई आगे के लिए गोट फार्मिंग
وہ تقریباً 20 سے 25,000 روپے کا دودھ پیلا بچہ بک دیتا ہے. یعنی کہ 2 مہینے کا بچہ ان کا 20 سے 25,000 تک سکون سے سیل ہوتا ہے. کوالٹی والا بچہ ہوگا کیونکہ انہیں کو بریڈر جو ملا کرے بالکل کوالٹی والا بریڈر. اچھا پہلوان بھائی میں یہ کہہ رہا ہوں اگر کوئی آگے کے لیے رکھتا بھی ہے گوٹ فارمنگ کرنا چاہے تو اگر گوٹ فارم کریں گے اگر رکھیں گے نا ماشاءاللہ اور میں نے مشورہ کرے میں ٹوٹل کو ڈیٹیل رکھتا معلومات رکھتا تاکہ ان کو کئی جات رکھنا پوندے کیویں فارم بنانا پوندے اور ساری معلومات انہیں. اچھا سال میں کتنی مرتبہ جو ہے نا یہ بچے دیتی ہیں یہ بھی آپ بتائیں. 2 دفعہ بچے رہیں گے. اچھا 2 مہینے ایک دفعہ بچے رہیں گے سال دے وچ ماشاءاللہ. اگر ایک بکری ہوئے 2 مہینے 2 بچے رہیں گے سال 4 مہینے 4 بچے رہیں گے 6 بچے رہیں گے. اچھا 6 بکریاں 3 بچے دینے والے نہیں ہیں. اچھا یہ زیادہ تر کتنا بچے دیتے ہیں جو یہ بریڈ ہے؟ یہ بریڈ یعنی بھی زیادہ تر 2 بچے دیں گے اگر اس سے 3 بچے دیں گے. ویری گڈ ویری گڈ. اگر تو یہ ریور رکھے تھے اگر تک شوق رہتے میں تک میں کہ یہ ریور بڑے فائدے مند بھی ماشاءاللہ. اچھا پہلوان بھائی ابھی جو ہے نا آپ مختصر کریں کیونکہ ہر دوست کا میں 16 تک مہینے کی معلومات دیتا ماشاءاللہ تے کچھ دوست کو صرف شوق لویں باقی تاکو تو 10,000 سے دات جانور کرے کرو. جی جی آج کافی دنوں کے بعد میں دوستوں کی خدمت میں 40 بکری کا لاٹ پیش کی تھی. اچھا 40 بکریوں کے اندر پہلوان بھائی یہ بتائیں اس کے اندر 2 دانت ہے 4 دانت ہے کس طرح یہ بھی آپ تھوڑا. ماشاءاللہ سارا دھندا چوک ہے نیا نویلا. اچھا 2 دانت 4 دانت 6 دانت والی اس کے اندر کتنا ہے؟ یہ ماشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں انہیں دا کیا بتانے کیا ہائٹ ہے تیرے سامنے. بکریاں آپ دیکھیں ماشاءاللہ یہ بچے سے برابر ہے. اچھا یہ کتنے مہینے کی گبن ہے یہ بھی آپ تھوڑا بتا دیں. یہ 3.5 مہینے جا کے گارنٹی شدہ. اچھا 3 مہینے 3.5 مہینے. نکلتی میں 50,000. اچھا زیادہ سے زیادہ کتنے مہینے والی گبن ہے اس کے اندر؟ 3.5 مہینے کم سے کم 2.5 سے 3 مہینے. ویری گڈ ہو گیا. گارنٹی شدہ ادھر کوئی بکری کھاڑی نہ ہوتی. جو دوست بھائی میرے کو جانور کھیلنے دے الحمدللہ بلا ہو دوبارہ میرے کو ہاتھی خوشی نہ لندے بلا اور ریور بلا بیچ کے سیل کر کے دوبارہ آ گئے. ویری گڈ ماشاءاللہ. ماشاءاللہ بکریاں دیکھیں کمنٹ میں آپ نے لازمی رائے دینی ہے اور باقی پہلوان. اچھا کوئی دوست بھائی 2 کلے یا 4 کلے یا 10 کلے یا 15 کلے کار کو آل پاکستان. اچھا 40 بکریوں کا ریٹ آپ دیں ابھی مختصر کریں پہلوان بھائی. 40 بکرے کا تو ریٹ کٹھا دیتا بالکل مناسب معقول ریٹ دیتا. آج کن کھول کے بائبل نہیں آج لائک دے کنجوسی نہیں کرنی آج لائک دے ٹاکے پٹاکے کرنی آج میرا حق ہے لائک دا. ویری گڈ. کیونکہ تے کچھ 40 بکری دا ریواڑی کھا لینی انہیں دا ریٹ تے کڑے نہ پیا فل فائنل 45,000 روپے فیکس ریٹ ہوگا. فیکس ریٹ ہوتی وہ میں تھوڑا میرا یہ یعنی کہ لاٹ کا ریٹ ہے. لاٹ دا ریٹ اگر کوئی ہیکرو گنتی انہیں واسطے نہ دیتا. ویری گڈ ماشاءاللہ سے 45,000 کے حساب سے پہلوان جی نے ان کا ریٹ دے دیا ہے اور باقی آپ جلد رابطہ کریں پہلوان جی سے اور باقی پہلوان بھائی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. نیکسٹ ویڈیو کے اللہ پہ دعا دے یاد رکھا ہے.